मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आकिबुल इस्लाम साहब की चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाहु खैरान। ये दीन इस्लाम ये ईमान ये अन ये तारीख दाखिल पे तितर बितर गई अस ये तारीख अत पत पत पकान पे दीन इस्लाम ईमान अन नाना पे ईमान कत चीज नाव ईमान पन पान कुन कस अल्लाह ताला ईमान पन पान कुन कस मोहम्मद रसूल सदिस इताअत अत चीज ईमान वन पे ये तारीख मेरे बुजुर्गो दोस्तों ये अपर फेल गसान अतन अंदर कहीं वह दपान वह क्या करो मीटिंग बुलावना उतबा मौजूद अत मज अबू लहब मौजूद अबू जहल मौजूद शीबा मौजूद तमाम मुशरिकीन मक्का बड़ बड़ मौजूद मीटिंग बुलावना अस दपो मजनून वनो पागल वनो अस साहिर वनो अस वनो जादूगर वनो काहिन वनो लेकिन अतना आंदो अस कोर तशद्दुद इन गुलामन पे अतना आंदो करो वही तो करो क्या दीन इस्लाम कित कत रुकाओ अम पत करन काम मीटिंग मस गबा ओबो जानस ओस आगात था क्या वास योस तोय करन पान बथोस दिवन बे सरदारस अच उतबा एम दम उतबा से उतबा सुचुगा प्रतकुन मुल्कस फिरमत मुल्क छु फिरमत सच प्रतकुन समंदरक आब चुमत इसलिए सीवर का मशवरा क्या करो अमिस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उतबा गसन थोल बादा यलते में सो क्या खाड़न यल गाशिर पे यते सवन ये शमिस रिया खाड़न ये शमिस क्या तारीफ करन ये गसन एकदम थोल वते और पंच कित बनावन इस कुरान को बयान कुरान में इन्नहु फक्कर व कदर फकुतिल कैफ कदर थुम्मा कुतिल कैफ कदर थुम्मा नदर थुम्मा अबस व बसर कुरान के तिम हुलिया बयान बराबर यम के उतबा वो थोड़ी एम पानी तारीफ उस एम को तकबर पर ले जाए वो थोड़ी एम क्या कर इन्नहु फक्कर व कदर एम को गौर फिक्र एम बनो फलान फकुतिल कैफ कदर और तबई बरबदी असन अत प्लान बनानस एनसी से में हरब अपनो थुम्मा कुतिल कैफ कदर दोबारा इसने मुसलमान दोबारा किसन हालात किस तदबीर अपना बनावन थुम्मा नदर एम पर दौड़ो नजर यानी उस तकड़ायन वो जहलस कौन थुम्मा अबस व बसर एम पर बनवन बुचाव पॉइंट क्या बनवन बुचाव पॉइंट थुम्मा अबस व बसर थुम्मा अदबरा वस्तकबर एम पर वो पाफकुन क्या वो पाफकुन फ्योर तकबर गुरूर कुरान क्या दो पर फकाल इन हादा इल्ला सिहरुन युता ये कुरान ये क्या शो महज रिवायती जादू क्या शो ये महज रिवायती जादू गसन उतबा गसन मैंने बुजुर्गों में जुगेशन अलाउ लेकिन ये वाल क्या कर मुकम्मल बयान एम पर उतबा गसन उतबा ये उतशवातन फरमावन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दबिस ए भतीजा ए सानी रिश्तेदारा ए सानी खानदान वाला से क्या शी जरूरत से क्या करना एक लड़ाई सवाल जरूरत क्या शी बमने क्या कहते दबजस मोहम्मद सकर पन कलाम मुकम्मल एम पत वने बमे क्या शो जरूरत करम पन बाजस बवने क्या कहते अगर से यमन शे जरूरत क्या सवाल वन चुस वनन ये दबजस अगर से अन कलमा जरिया लखन वलन छु यसन करन बादशाह छु यमन पे यसन करें सुवन इजमो से पूरा मकई क्या पूरा अरबिश बादशाह है वडन दबजस दोयम चीज अगर अन कलमा जरिया से माल छु यसन जमा करन इजमो युतन से सूजमो तसद तुता माल जमा त्रेम चीज छु वरन अगर से अन कलमा जरिया लखन पर छु यसन पन फजीलत करने बुलंद और इस दिवाय और तन जरिया छु यसन कैसे रुच खातून से निकाह करन अरबस मन खानदान वालिस अमीर है इसका होचे तने से निकाह के दबजस अगर यम त्रेम चीजों में कोई चीज जरूरत तेल चोरिम चीज समान सोरे ते पेट माशी तेले का जादू गोमत ते पेट माशी तेल का यम जादू जरिए शी चे यम कलाम छु पढ़ान यम नई दीन छु वनन अगर ते पेट जादू छु गोमत सवान ऐसे इस अनन दुनिया में बड़ बार माहिर हकीम इस करना हो चे इलाज करना हो ठीक अगर न जादू दी शी गोमत की तेल वंत में अगर तेल वंत से कोई चीज ये ते पेट माशी जिन मसलत गोमत क्या छु गोमत नौज गुला माशी तेले जिन गोमत मसलत और अगर जिन छु मसलत गमन ऐसानुन बड़बार आमिल ऐसानुन बड़बार पीर सुकरो तो इलाज क्या करबो और ते गेसे ठीक लेकिन ते गेसे कोई कह पे मुत्तफिक दबस मकलो ते पन कलाम दबस मकलो में पन कलाम और दबस बे बोस में बिसे में पन कलाम बोस में रब सन कलाम से क्या शिवाना और तिलावत करन हामिम सजदा सूरा क्या हामिम सजदा तंज क्या वन हामिम तंजील मिनर रहमान रहीम किताब फुस्सिलत आयात कुरान अरबिया लिकौमी यअलमून यहां से तिम जात हुन कलाम
کلام یس نہایت مہربان یس رحیم تنزیلم یہ قرآن عربی پہ نازل گومت اور امچ آیت علم حاصل کرن خاطر ہدایت حاصل کرن والن ہند خاطر سٹھا تفصیل سن بیان کرنا آمچ اور یہ خوشخبری تہ دن وول یہ قرآن یہ خبردار کرن وول تہ یہ قرآن لیکن توتہ کیا تھی امہ نش منہ پھیران قرآن پڑھان روایتن من ذکر یم سات دمس رقوس پہ واتان یم سات حامیم سجدس دمس رقوس واتان یم سات قوم عاد یم سات قوم سمود کا سو واقعہ بیان کران سو عذاب بیان کران یہ دپان کس اتبا دپان اتبا کابن تھر تھران امس باسان یہ عذاب یہ ون پہ کم سن پڑھن محمد رسول اللہ تلاوت کریں اور یہ عربی سمجھن یہ بوڑ بار فصیح و بلاغت سمجھن وول عربی سمجھن وول یم سات قوم عاد قوم سمود تذکر یوان عذاب تذکر یوان یہ قبر اور تھوپ دیوان بتس کمس ات تھاون بت محمد صاحب بس بس مے باسان یہ عذاب ہی ون یہ عذاب ہی مے پہ ون اور یہ تھوپ تہ ہکان سوال دیوان یا رسول اللہ خاندان سوال کمیک تا رشتہ داری سوال تھوپ کرتا بہت ہیکہ ون یہ بار ثلت قرآن بار ثلت مے باسان یہ عذاب ہی ون اس قوم عادس تو قوم سمودس پہ آو اور ام پتہ منت کران اور نیران ون پکت سیود ہیکان یل ابو جہلس نظر پیون اتبا سہ بت کیا ونان سن نظر اور کیا تکڑایا بم اور غرور کران محض اخ جادو پتہ پہ پکان محض اکس بشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انسان سن کلام امس ما سن کلام اتھ سہ بت وے کہین ابو جہل سمجھان دپان ابو جہل اس کلام بہ آز بوز یہ ساحر سن کلام اس کلام بہ آز بوز یہ جادوگر سن کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھانا جادو گومت تمس کھانا جن مسلط گومت یہ کلام گی رب سن کلام آسن کیا گی گھبرو اور ابو جہل کیا لگاوان اصل دپان اتبا تہ گو جادو اتبا تہ گو یہ گو دیوان لیکن اتبا سندس دلس مز اللہ تعالیٰ نور والن امس ایمان دولت نصیب گمت اور یہ ٹالان اور ام پتہ ونان کیا ونان ابو جہلس دپان یہ میری راہ یہ ترہن پنس حالس پہ اگر یہ دنیا پہ سرداری کر قائم یہ سانی خاندان اسی مل عزت اور اگر یہ وفا کورس نا پنو کہین تیل نمت امس دنیا پانے اور لیکن یم بوزان کیا وان اور یہ واقعہ کران ادبون اس بیان کہ اس دینس پہ پکان ازکس دورس من یم سختی ین واجنہ اور دین اسلام مطلب یم سات ایمان پنس دلس مز اس وول اس ویا پوشن پہ شونگ خطر پکن اس وت کنڈ پہ اس وت مشکلات اور قیامتس تھوان محمد اللہ تعالیٰ فرماوان مشکلات دینس مز سختی دینس مز لیکن دکت روزت تک کس روز بلال حبشی یت حضرت عمار حضرت یاسر بن عمار حضرت خباب حضرت زبیر سختی کرک برداشت کول ثن پہ پیٹ لیکن دین اسلام دولت تروک نا کہین میرے بزرگوں دوستوں ون لیکن ٹائم تیوتا کہین اللہ تعالیٰ دین ون بوزن کھت زیادہ عمل کرن توفیق واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.